अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, JUI की मरकजी मजलिस शुरा के इजलास के हवाले से आपको अपडेट करता चलूँगा। बहुत बड़े फैसले किए गए हैं JUI की जानिब से। हाफिज हुसैन अहमद को भी हटा दिया गया है मरकजी इतलात सेक्रेटरी के ओहदे से। ये बड़ी खबर है। क्यों हाफिज साहब को हटाया गया है? हाफिज साहब को के ख़िलाफ़ पहले भी एक दफ़ा मुझे याद है, मैं इस्लामाबाद में रिपोर्टिंग करता था। 2005 या 6 में हाफिज साहब को हटा दिया गया था ओहदे से। फिर हाफिज साहब साइड पे चले गए थे और फिर दोबारा हाफिज साहब को इन किया गया। लेकिन अब दोबारा हाफिज साहब को के ख़िलाफ़ बड़ा एक्शन लिया गया है मरकज़ी मजलिस शूरा की जानिब से। मौलाना फजल रहमान की ज़ेर सदारत इस्लामाबाद में गुज़श्ता रोज़ मरकज़ी मजलिस शूरा का इजलास हुआ है। अब फिर आमला का भी इजलास बुला लिया गया है जो तौसीक करेगी शूरा के इजलास को। इजलास में क्या कुछ फैसले किए गए वो आपके साथ शेयर करता हूं मजीद। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, हाफिज हुसैन अहमद के ख़िलाफ़ बड़ा एक्शन किया है JUI ने, अपनी पार्टी ने, कि उनको मरकज़ी इतलात सेक्रेटरी के ओहदे से हटा दिया गया है। गुज़श्ता रोज़ मरकज़ी मजलिस शूरा का जो इजलास हुआ उसमें बाज़ाब्ता तौर पर हाफिज साहब को हटाने की मंजूरी दे दी गई है। हाफिज साहब की जगह पर असलम गौरी साहब हैं, उनको मरकज़ी इतलात का ओहदा दे दिया गया है। और हाफिज साहब पर इल्ज़ाम ये है कि हाफिज साहब ने पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी की है। पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी इस सेंस में कि मियाँ नवाज शरीफ का जो तकरीर हुई थी कोयटा जलसे में, उसके बाद हाफिज साहब ने मुख्तलिफ TV चैनल्स पर आकर मियाँ नवाज शरीफ के तकरीर के हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। मियाँ साहब का जो बयानिया है उसके साथ इख्तलाफ रखा और सवालात उठाए कि मियाँ साहब का अब जो बयानिया है इस वक्त है, वो बयानिया मियाँ साहब का कुछ अरसा पहले तक क्यों नहीं था? मियाँ साहब क्यों खामोश थे? इसका सवाल का जवाब भी दें। मरियम बीबी क्यों खामोश थीं वो भी ये बताएं। अब वो बोल रहे हैं तो क्यों बोल रहे हैं? पहले क्यों नहीं बोल रहे थे? पहले नहीं बोल रहे थे तो क्यों नहीं बोल रहे थे? अब बोल रहे हैं, अब सख्त बयानिया वो तकारीर में दे रहे हैं तो क्यों दे रहे हैं? इसकी वजाहत वो करें। ये हाफिज साहब ने मुख्तलिफ TV चैनल्स पर आकर कहा और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। तो JUI की पॉलिसी ये नहीं है। मौलाना फजल रहमान मियाँ नवाज शरीफ के बयानी को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करते हैं और मौलाना ने ये ऐलान भी किया जो 2 दिन पहले 3 दिन पहले इजलास हुआ था PDM का सरबराही, उस इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना ने बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान किया कि जी मैं मियाँ नवाज शरीफ के नाम लेने वाले यानी इदारों के सरबराहान के अगर वो नाम ले रहे हैं मियाँ साहब, तो मैं इस बयानी को सपोर्ट करता हूँ। ये मौलाना ने कहा है खुद अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। तो ये JUI का और मौलाना का, अब मौलाना ने फिर शूरा का इजलास बुला लिया क्योंकि हाफिज साहब का फिर इख्तलाफ उधर से वहाँ से सामने आ गया और मौलाना का मौक़िफ़ कुछ और आ गया। तो ये ज़ाहिर है फिर इख्तलाफी एक चीज़ें सामने आ रही थी, तो हुकूमत इसका फ़ायदा उठा रही थी कि JUI के अंदर इख्तलाफात हैं। तो शूरा का इजलास ज़रूरी था। मौलाना ने शूरा का इजलास बुला लिया और उसमें डिस्कस किया गया हाफिज हुसैन अहमद के बयानात पर। फिर इससे पहले हाफिज हुसैन अहमद के बयान की वजाहत जारी कर दी गई थी मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी की जानिब से, मरकज़ी सेक्रेटरी की जानिब से, सेक्रेटरी जनरल की जानिब से, कि हाफिज हुसैन अहमद का बयान जो है वो उनका ज़ाती बयान है, ये पार्टी पॉलिसी नहीं है। ये बयान की वजाहत भी जारी कर दी गई थी। लेकिन हाफिज साहब अपने मौक़िफ़ पर डटे रहे और गुज़श्ता रोज़ फिर हाफिज साहब के ख़िलाफ़ बड़ा एक्शन ले लिया गया और उनको मरकज़ी इतलात सेक्रेटरी के और तर्जुमान के ओहदे से हटा दिया गया है। अब हाफिज हुसैन अहमद JUI के मरकज़ी इतलात सेक्रेटरी या तर्जुमान नहीं रहे। और मैंने फिर ये तस्दीक भी की, मौलाना के जो करीबी ज़राए हैं उनके साथ मैंने डिस्कस किया और JUI की जानिब से तस्दीक कर दी गई है कि हाफिज हुसैन अहमद को हटा दिया गया है। इससे पहले हाफिज हुसैन अहमद ने 2005-6 में मुझे याद है मैं सिंधी अखबार में काविश में होता था इस्लामाबाद में ही,
تو ان دنوں میں حافظ صاحب جیکب آباد میں تھے. میں نے خبر دی تھی سب سے پہلے اپنی کاوش میں اخبار میں کہ حافظ صاحب کو کے خلاف حافظ صاحب کو شوکاز نوٹس جاری کیا گیا ہے یا ہٹا دیا گیا تھا. بہرحال اس طرح کی کوئی خبر تھی. تو ان دنوں میں بھی حافظ صاحب کے خلاف حافظ صاحب کی مجھے فون آیا تھا جیکب آباد سے کہ یار یہ شاکر آپ نے کیسی خبر چلا دی ہے, مجھے پتہ ہی نہیں ہے اور آپ خبریں چلا رہے ہیں. میں نے پھر حافظ صاحب کو کہا انتظار کریں, آپ کو نوٹس مل جائے گا. بہرحال وہ خبر درست ثابت ہوئی تھی. حافظ صاحب پھر پارٹی ایکٹیویٹی سے بہت سائیڈ پہ چلے گئے تھے. ایک اور ایشو بھی ڈسکس مارکیٹ میں کیا جا رہا ہے کہ مولانا کوئٹہ جلسے میں گئے لیکن حافظ صاحب کے پاس تعزیت کرنے نہیں گئے. حافظ صاحب کی فوتگی ہوئی تھی تو وہاں پر بھی نہیں گئے تھے. اس کو بھی اختلافات کا رنگ دیا جا رہا ہے. لیکن بہرحال حافظ صاحب نے پارٹی پالیسی کی خلاف ورزی کی, حافظ صاحب کے خلاف ایکشن ہو گیا اور اب حافظ صاحب کی جگہ پر اسلم غوری جو ہیں جے یو آئی کے ترجمان یا مرکزی اطلاعات سیکرٹری بنا دیے گئے ہیں. ایک ایکشن یہ کیا گیا ہے. دوسرا, اجلاس میں جتنے بھی فیصلے ہوئے ہیں مولانا فضل الرحمان کی جانب سے 2018 کے انتخابات کے بعد ابھی تک جو فیصلے کیے گئے ہیں ان فیصلوں کی بھی توثیق کی گئی ہے. مرکزی مجلس شورا کے اجلاس میں اجلاس سے توثیق کرائی گئی ہے. اور اس کے علاوہ گلگت بلتستان کے حوالے سے بھی ڈسکس کیا گیا کہ گلگت میں الیکشن کمپین کے حوالے سے مولانا عبدالغفور حیدری, مولانا اسد محمود اور علامہ راشد محمود سمرو کو بھیج دیا گیا ہے. وہ گلگت بلتستان کے مختلف شہروں میں الیکشن کمپین کر رہے ہیں. یہ بھی شورا سے منظوری لی گئی. اور اس کے علاوہ حکومت مخالف تحریک اور پی ڈی ایم کے جو فیصلے ہیں ان کے حوالے سے بھی شورا میں مولانا نے شورا کو آگاہ کیا کہ پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں کیا کیا معاملات ڈسکس ہوئے اور پی ڈی ایم تحریک کے حوالے سے تحریک کو مزید مؤثر بنانے کے حوالے سے پی ڈی ایم آگے کیا کرنے جا رہا ہے. اس کے حوالے سے بھی مولانا نے اجلاس کو اعتماد میں لیا, بریفنگ دی اور آگے کے لائحہ عمل کے حوالے سے کہ جے یو آئی کا آگے کا کیا لائحہ عمل ہونا چاہیے. پی ڈی ایم میں جے یو آئی کو مزید فعال کردار ادا کرنا چاہیے کیونکہ سربراہی پی ڈی ایم کی جو ہے جے یو آئی کے پاس ہے, مولانا کے پاس ہے, تو زیادہ ذمہ داری کے ساتھ پی ڈی ایم کی تحریک کو مزید مؤثر بنانا ہے. اس حوالے سے بھی حکمت عملی پر غور کیا گیا اور شورا کے ممبران سے تجاویز بھی لی گئی ہے. حکومتی پرفارمنس کے حوالے سے غور کیا گیا, حکومتی پرفارمنس کو پر تشویش کا اظہار کیا گیا اور مطالبہ کیا گیا کہ حکومت کو فوری طور پر گھر بھیجنا چاہیے اور فوری طور پر نئے سرے سے انتخابات کرائے جائیں اور جو شفاف ہوں, جن میں کسی ادارے کی مداخلت نہ ہو. یعنی انتخابات سے پہلے انتخابی اصلاحات فوری طور پر کیے جائیں اور اس کے بعد اس حکومت کو ناجائز حکومت قرار دیا گیا, اس کو گھر بھیجنا چاہیے اور فوری طور پر نئے انتخابات کا مطالبہ کیا گیا ہے. مجلس شورا کی جانب سے فیصلہ یہ بھی کیا گیا ہے کہ جو جے یو آئی کی مرکزی مجلس عاملہ کا اجلاس جو ہے 14 اور 15 نومبر کو لاہور میں بلایا جائے گا, یہ فیصلہ کیا گیا ہے. تو مزید اس اجلاس میں شورا کے فیصلوں کی بھی توثیق کرائی جائے گی. امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.